ज़ारा आप तीसरे दर्जे की जहालत पे ऊपर खड़ी हुई हैं। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि क्योंकि आपने ये स्टार्ट किया है। आप शोबिस के लोग हैं, आपने करना होता है नाच गाना, आपने बारिश में भी नाचना होता है, आपने लड़कों की बाहों में भी जाना होता है, उन्होंने भी आपकी बाहों में आना होता है। और आप में से ज्यादातर लोग जो हैं जिस तरह के कपड़े पहनते हैं वो आपको अच्छी तरह मालूम है। आप लोग तो निकर्स में घूम रहे होते हैं। आपको शर्म आनी चाहिए। आप ये सारा कुछ करना चाहते हैं और आप एक ऐसे आदमी को वोट देते हैं जिसकी बेगम जो है बुर्का लेती हैं। वो आपके बारे में क्या समझती होंगी? वो अकल करें। ये जहालत का आपका दूसरा दर्जा असल में। आप लोग पहले नंबर पर तो इसलिए जाहिल है, मैंने कहा कि इमरान जैसे मिसोजिनिस्ट को आप वोट देते हैं और सपोर्ट करते हैं, जो कि औरतों के खिलाफ जो बातें कर चुके हैं और जो औरतों के साथ जो कुछ कर चुके हैं, और फिर वो ढटाई के साथ करते हैं, और फिर अपने घर की औरतें उनकी चादरों में हैं। आप जैसे लोगों को तो ये मुंह भी नहीं लगाते। शोबिस के जो लोग हैं उनको ज्यादातर मरासी और कहा जाता है। तो अगर कोई अक्ल से शर्म से आप पानी पानी हो गए ये बात सुन के, तो शायद मैं सोचूंगा कि मैंने ठीक काम किया और आपको भी अकल आ गई। इमरान जैसे मुनाफिक मदद फरोश के साथ आप खड़े हैं, आपको शर्म आनी चाहिए। इन्होंने ये कहा था कि रेप जो है वो औरत के लिबास की वजह से होता है, और उन्होंने पूरे पाकिस्तान की गरीब औरतों का बेड़ा गर्क कर दिया था। ये सिक्योरिटी रिस्क बन गया था। जब उनसे पूछा गया कि आपने क्या कहा, तो उन्होंने कहा मैं तो कायम हूँ इस बात पे क्योंकि औरत को नहीं निकलना चाहिए। आप मुझे बताएं कि इसका मतलब है कि गाँव में देहातों में कोई लड़की या उसका दिल भी करे तो वो चीज नहीं पहन सकती, सिर्फ ये ज़ारा पहन सकती हैं या इनके जो एक्ट्रेसेस हैं वो पहन सकती हैं, लेकिन वो नहीं पहन सकती क्योंकि इमरान खान ने कह दिया है। आपका क्या ताल्लुक है इस बात से? मैंने जब जहालत कहा कि तमाम औरतें जो हैं पीडीआई को जो वोट करती हैं वो जाहिल हैं, तो मैंने जिस हवाले से कहा था मैं आज भी उस पर कायम हूँ और मैंने उसको एक्सप्लेन भी किया है कि आपने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया ना मिसोजिनी, आइंदा आप ये लफ्ज़ ना बोलिएगा क्योंकि मेरी वजह से आप औरतें जो हैं वो इस वक्त काम कर रही हैं इस मुल्क के अंदर। मैंने तो आप लोगों के लिए हमेशा आवाज़ उठाई है और मैं तो मिसोजिनी से इतना दूर हूँ जितना ज़मीन से आसमान दूर है। आपने ये भी बात की है मेरे पे कोई सूख क्यों नहीं करता, आप सूख करके दिखाएं ना ज़रा मुझे। मैं आप सबको चैलेंज करता हूँ, जितनी भी खवातीन शोबिस में इमरान खान की फैंस है ना और इमरान खान को सपोर्ट करती हैं, वो तमाम औरतें जाहिल हैं। मैं मिसोजिनी के लफ्ज पे आपको अदालत लेके जा सकता हूँ। इकरा अजीज खातून है, उनके हस्बैंड है यासिर नाम है उनका, उनको भी मैं ये बताना चाहता हूँ कि आप भी पूरा ब्लॉग सुन लें। आप लोग ख्याल करें, कोई आप लोग शोबिस में हैं, सियासत में आना है तो आए, सियासत पे तबसरे ना करें और ऐसे तबसरे ना करें जो कि आपकी अक्ल और शऊर से ऊपर हों। पाकिस्तानी मुआशरे का सबसे बड़ा मसला जो है जिसको मैं बड़े अरसे से देख रहा हूँ, झेल भी रहा हूँ, पहले मैं शोबिस में था, अब मैं सियासत में हूँ, वो इस मुआशरे की मजहबी मुनाफकत है। जो रिवायती मजहब है जिसके ऊपर ज्यादातर जो लोग कारबंद हैं, जिस तरह की वो आपसे बात करते हैं, और चूंकि मजहबी रियासत है तो उनके बहुत बड़े बड़े इकट्ठ भी हैं, तो वो तो यही कहते हैं कि मौसीकी भी हराम है और अदाकार, मौसीकार और गाने वाले और सब जो हैं इनको वो या मरासी कहते हैं या कहते हैं, और वो ये सारे जो लफ्ज बोले जाते हैं ये अवाम के अंदर फिर जाते हैं। अगर आपने देखा हो कि जितने भी आपके एक्टर्स अपने आप को बड़ी चीजें समझ रहे होते हैं, मुझे भी हंसी आती है कई दफा देख के कि वो अपने आप को समझते हैं कि पता नहीं क्या चीज है, लेकिन मुआशरा उनको मरासी या कह रहा होता है। और ये उनको उसको पता लगता है जब कोई ऐसे हरकत उनसे हल्की सी भी हो जाए तो सारी कौम जो है उनके खिलाफ लगी होती है। अभी कौम क्योंकि खुद इसको मुनाफकत के अंदर ढाला गया है बाकायदा। मैंने आपको कहा ना कि शोबिस, फिर मीडिया, सहाफत, सियासत और हमारा जो तालीमी निज़ाम है उसने इन लोगों को ऐसे बनाया है। मैंने इतना झूठ देखा है, इतनी मुनाफकत देखी है शोबिस में भी, उसके अलावा फिर सहाफत में भी, उसके अलावा फिर सियासत में भी, कि मुझे पता है कि इस मुल्क के जो लोग हैं जिस तरह उनको पागल बनाया जा रहा है इन तमाम शोबों के जरिए जो कि लोगों तक ज़राए इब्लाग का एक जरिया बनते हैं और उनको मालूमात फराहम करते हैं या उनकी जहन साजी या किरदार साजी करते हैं। तालीम के शोबे के अंदर भी लोगों को बिल्कुल गुमराह किया गया है और उनको इस तरह के मसाइल में डाला गया जिसमें मजहब, फिरका, कौम, नस्ल, सूबा, हर किस्म की जात बरादरी, ये इसके अंदर कैद ही रहते हैं, इसमें से निकल नहीं सकते। बराबरी पार्टी जब मैंने बनाई थी तो वो बनाई लोगों को हदायत देने के लिए थी। मैं अपने आप को सबसे बड़ा पाकिस्तानी, सबसे बड़ा मुसलमान, सबसे बड़ा सोशलिस्ट और सबसे बड़ा इंसान दोस्त समझता हूँ। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे मजहब के नाम पे लोग जुल्म करते हैं इस तरह, क्योंकि वो समझते हैं कि जो वो समझते हैं बस वही होना चाहिए और वही हरफे आखिर है। लेकिन जो मुझे सबसे ज्यादा अफसोस होता है ना, जो मैं इर्द गिर्द जब अपने देखता हूँ और मैं सोचता हूँ कि हदायत किस शोबे को सबसे ज्यादा चाहिए, तो वो जो शोबा है ना वो शोबिस का है। एक ऐसे मुआशरे में शोबिस के अंदर होना बड़ा मुश्किल काम है। पूरी दुनिया में शोबिस जिस तरीके से होता है वो इस मुल्क में ऐसे नहीं होता।
پاکستان چونکہ اس کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے تو اس لیے شوبز جو ہے ہمارا اس کے اندر منافقت جو مذہبی ہے وہ تو داخل ہونا بہت ایک نیچرل عمل تھا، یہ تو ہونا ہی تھا۔ شوبز کے اندر سب سے زیادہ منافقت مذہبی آپ کو نظر آئے گی، کیوں؟ کیونکہ اس ملک کے اندر وہ کنفیوژن کا شکار ہیں کہ وہ کریں کیا۔ لیکن آپ لوگوں نے ناچ گانا بھی کرنا ہے ایک طرف، دوسری طرف آپ نے مذہبی بن کے بھی دکھانا ہے، اور آپ نے ایسے معاشرے میں ناچ گانا کرنا ہے جہاں پہ ناچ گانے کو زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ خلاف مذہب سمجھتے ہیں، تو آپ کے اندر ایک کنفیوژن بھی پیدا ہوتی ہے، پھر منافقت بھی پیدا ہوتی ہے، کرپشن بھی، ہر قسم کی اخلاقی پیدا ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کھل کے کچھ کر نہیں سکتے، آپ ڈرے ڈرے رہتے ہیں۔ تو شوبز میں کام کرنا ویسے ہی بڑا مشکل کام ہے، اور میں نے اس میں بڑی منافقتیں دیکھی ہیں، بہت زیادہ۔ جب میں فیلڈ میں تھا تو مجھے بڑی سخت کوفت ہوتی تھی، لیکن میں کیا کرتا، میں نے پیسے بھی بنانے تھے، شہرت بھی کمانی تھی، تاکہ میں اس ملک کے اندر سیاست کا کام کر سکوں، میں ایک سیاسی بڑی پارٹی، سوشلسٹ سیاسی پارٹی تعمیر کر سکوں۔ اب کچھ لوگ جو آج کل نئے اداکار اور نئے سنگر آ رہے ہیں، ان کو تو بالکل کچھ نہیں پتا کسی چیز کا بھی۔ ان کو میں نے دیکھا ہے کہ معاشرے کے اندر جو ہو رہا ہے ان کو کچھ معلوم نہیں ہے وہ کیا ہو رہا ہے۔ تو ایسے شوبز کے اندر ایک اداکارہ نے ابھی ایک دو دن پہلے، یا شاید آج، مجھے پتا نہیں ہے، میں نے تو ابھی دیکھا ہے، وہ ایک گلیکسی لالی ووڈ کے نام سے ایک کوئی، میرا خیال ہے وہ بہن بھائی ہیں اور ان کی مدر ہیں جو یہ چلاتے ہیں شاید یہ پیج جو ہے، اور ان لوگوں نے ایک چھاپا ہوا تھا، اس کے اوپر ایک اداکارہ ہے زارا نور عباس، اور یہ میرا خیال ہے کہ یہ بشرا انصاری صاحبہ جو ہیں ان کی بہن ہے اسما صاحبہ۔ میں ان کو اس لیے ان دونوں کی بڑی عزت کرتا ہوں کہ یہ انہوں نے بڑا شوبز میں کام کیا ہے، اداکاری میں، موسیقی میں، اس کے علاوہ فلموں میں ان کا بڑا کنٹریبیوشن ہے۔ اسما عباس صاحبہ کی یہ بیٹی ہیں زارا جو ہیں۔ اب انہوں نے نہایت ایک فضول بات کی ہے، ان کو کچھ پتہ نہیں ہے یہ بول کیا رہی ہیں، کہ میسوجنی میرے ساتھ جوڑنے کی کوشش کی۔ میں نے ایک بلاگ میں اپنے کہا تھا، اور ابھی بھی میں اس پہ قائم ہوں، میں نے آپ کو بتایا میں تو ہدایت دینے آیا ہوں نا آپ لوگوں کو، سیاسی پارٹی بنانے کا مقصد ہی میرا یہ ہے کہ آپ کو ہدایت دی جائے، عقل دی جائے اس ملک کے اندر، کیونکہ ملک تو ہر لحاظ سے ختم ہو رہا ہے، ہر لحاظ سے نیچے کی طرف جا رہا ہے، تو آپ کو پہلے عقل دینی پڑے گی نا، شعور دینا پڑے گا۔ تو میں نے تو یہ کہا تھا کہ پی ٹی آئی کے اندر جتنی بھی خواتین ہیں وہ جاہل ہیں۔ اب میں نے کس حوالے سے ان کو جاہل کہا تھا؟ دیکھیں بڑی سمپل سی بات ہے بھئی، جس پارٹی کو آپ سپورٹ کرتی ہیں وہ پارٹی عمران خان نے بنائی ہے۔ عمران خان ایک کرکٹر تھے، وہ کرکٹ شکٹ کھیلتے تھے، اس کے علاوہ جو بھی حرکتیں کرتے تھے سب کو پتا ہے۔ ان کی زندگی میں ایک طرف جو ہے وہ ان کی مدر جو ہیں وہ یہ کہتے تھے بڑی مذہبی ہیں، اور ان کے گھر میں ایک مذہب کا ماحول ہے، چادریں بہنیں لیتی ہیں، سب کچھ جو بھی چل رہا تھا۔ یہ باہر جا کے پتہ نہیں کیا کیا گل کھلا رہے ہوتے تھے، سب کو معلوم ہے۔ تو یہ کرکٹر اچھے تھے، کرکٹر کی وجہ سے ان کو فیم مل گیا۔ جو بھی دنیا میں کرکٹر ہیں، یا جو سپورٹس پرسنز ہیں، یا جو بھی شوبز کے لوگ ہیں، یا صحافت میں لوگ ہیں، یا سیاست میں لوگ ہیں، ایسے لوگ زیادہ تر ان کو فیم ملتا ہے تو وہ مشہور ہو جاتے ہیں۔ اگر ان کی شکل تھوڑی بہتر ہو تو وہ اور زیادہ مشہور ہو جاتے ہیں۔ تو یہ تو ایک نیچرل سا عمل ہے، اور اب دنیا میں چونکہ سرمایہ داری نظام ہے، تو اگر کوئی ایسا پروڈکٹ بن جائے کیپٹلزم کی، اور کیپٹلزم اس کو پروجیکٹ کر کے پیسہ بنا سکے، مطلب سرمایہ دار پیسہ بنا سکے ایسے گھوڑے کو آگے کر کے، تو اس گھوڑے کو آگے کر دیا جاتا ہے، اور اس کی تصویریں، اس کے ویڈیوز، اس طرح کی چیزیں کرا کے اس کو اور زیادہ پیسہ بنایا جاتا ہے، چاہے وہ کھیل کے میدان میں ہو، چاہے وہ ایڈز میں ہو، چاہے وہ مارکیٹنگ میں ہو، جس طرح بھی چینلز کی صورت میں ہو، میڈیا پہ ہو، یہی کہانی ہوتی ہے بس صرف۔ اور وہ اس میں بھی شامل ہوں، ہم سب تمام لوگ جو بھی آتے ہیں۔ عمران خان کے بارے میں نے آپ کو بتایا کہ وہ تو انجوائے کرنے والے آدمی ہیں، ان کا اندر کوئی عقل وقل تو ہے نہیں، نہ کچھ شعور ہے، جاہل آدمی ہے بیسیکلی، وہ صرف مشہور ہو گئے تھے۔ تو انہوں نے جو کچھ حرکتیں کی ہوئی ہیں میسوجنسٹ تو وہ ہیں، اور میرے پاس تو ارد گرد بھی میسوجنی گزری بھی نہیں کہیں سے۔ اگر میں ان عورتوں کو جاہل کہتا ہوں جو پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں، تو اس کے پیچھے ایک لاجک ہے نا میرا، اور میں جاہل کہنے سے کوئی عورت دشمن تو نہیں ہو جاتا۔ میں نے تو ان عورتوں کو جاہل کہا ہے جو پی ٹی آئی کو ووٹ کرتی ہیں یا اس کی سپورٹر ہیں، اور اس کی میں وجہ بتانے لگا ہوں آپ کو۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ عمران نے کچھ عرصہ پہلے جب وہ وزیر اعظم تھے تو انہوں نے کہا کہ جو ریپ ہے نا وہ عورت کے لباس کی وجہ سے ہوتا ہے، تو اس سے فرق کیا پڑتا ہے اس طرح کی بات کرنے سے، وہ آپ کو بتاتا ہوں۔ جیسے ہمارے گاؤں میں، دیہاتوں میں، قصبوں میں، چھوٹے شہروں میں بہت سی لڑکیاں ہیں جو آج بالکل ان کو نہ تعلیم ملتی ہے، نہ ان کو روزگار کا کوئی معاملہ ہے، وہ کچھ نہیں کر سکتی لائف میں۔ پہلے وہ ان کو ایک بیکورڈ طریقے سے رکھا جاتا ہے، بڑا سپریس کر کے، اس کی وجہ سے کیونکہ ان کے والدین سمجھتے ہیں کہ یہ سیکیورٹی کا مسئلہ ہے۔ وہ غریب لوگ جو ہوتے ہیں کہ ان کے پاس عزت ہی ہوتی ہے، عزت بھی ختم ہو جائے تو وہ ختم ہو جاتا ہے سب کچھ۔ جب آپ ان لوگوں کو پڑھائیں گے نہیں، ان کو جابز وہ نہیں کر سکیں گی، وہ عورتیں جس طرح رہتی ہیں۔ اب وہ آپ نے ان کو یہ بھی بتا دیا ہے وہاں کے مردوں کو اور عورتوں کو کہ لباس کی وجہ سے عورت ہوتی ہے۔ تو یہ جو عام مڈل کلاس کے، اپر مڈل کلاس کے جو شہروں کے اندر لوگ ہیں، ان کو تو فرق نہیں پڑتا نا، وہ تو پھرتے ہیں، اور نہ کوئی
کرنے کا سوچ سکتا ہے. اگر آپ کو انڈیا کے واقعات بھی پتہ چلیں تو آپ کو پتہ لگے گا ان میں بھی غریب لوگ انوالوڈ ہیں, اور وہ غریب لوگ ہیں جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں, وہ چاہے شہروں میں آ گئے ہوں, ان کو ہلہ شیری بس چاہیے ہوتی ہے. اگر آپ کو یاد ہو تو وہ جو بس تھی جس کے اندر بہت سے لڑکوں نے ایک لڑکی کو ریپ کیا تھا, پھر اس کو مار دیا تھا, اس کے ساتھ جو بوائے فرینڈ تھا اس کو بھی مار دیا تھا, تو ان لوگوں نے جو ریپ کیا تھا انہوں نے اس کے جسم کے اندر سلاخیں گھسا دی تھیں اور بہت زیادہ ظلم کیا تھا. اور جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے یہ کیوں کیا تو انہوں نے کہا اس کا لباس ٹھیک نہیں تھا, تو یہ تو تھی ہی ایسی, چونکہ یہ ایسی تھی تو اس لیے ہم نے اس کے ساتھ یہ کیا. تو عمران خان اتنے جاہل آدمی ہے کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ ریپ جو ہے وہ عورت کے لباس کی وجہ سے ہوتا ہے, اور انہوں نے پورے پاکستان کی غریب عورتوں کا بیڑا غرق کر دیا تھا. ان کی سیکیورٹی, ان کے لیے سیکیورٹی رسک بن گیا تھا, کیونکہ ان کے ارد گرد کے مردوں کو بھی پتہ چل گیا تھا کہ کیونکہ عورت لباس ٹھیک نہیں پہنتی تو اس لیے وہ ریپ ہو جاتی ہے. تو انہوں نے ریپ کو ایک تحفظ دیا تھا یہ کہہ کے کہ جی کیونکہ عورت کا لباس ٹھیک نہیں ہوتا تو اس لیے ریپ تو ہو سکتی ہے. تو ایک تو عمران خان کی یہ آپ غلاظت دیکھیں کہ ان صاحب نے یہ کیا بات کی تھی. تو جو بھی پڑھی لکھی عورت پھر بھی ان کو ووٹ کرتی ہے وہ جاہل ہے, میرے حساب سے وہ بہت بڑی جاہل ہے. اچھا, پھر جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے یہ کیا کہا تو انہوں نے کہا میں تو قائم ہوں اس بات پہ کہ وہ جی عورتیں ہیں وہ لباس کی وجہ سے ہوتی ہیں تو ان کو لباس ٹھیک پہننا چاہیے. اب یہ کون ڈیسائیڈ کرے گا کہ کون سا لباس ٹھیک ہے اور کون سا غلط ہے؟ بہت سے لوگ تو صرف جینز کو ہی غلط لباس سمجھتے ہیں. تو آپ مجھے بتائیں کہ اس کا مطلب ہے کہ گاؤں میں دیہاتوں میں کوئی لڑکی اور اس کا دل بھی کرے تو وہ جینز نہیں پہن سکتی, صرف یہ زارا پہن سکتی ہیں یا ان کے جو ایکٹریسز ہیں وہ پہن سکتی ہیں, لیکن وہ نہیں پہن سکتی کیونکہ عمران خان نے کہہ دیا ہے. اور آپ لوگ تو نکرز میں گھوم رہے ہوتے ہیں, آپ لوگ تو شارٹس پہن کے گھوم رہے ہوتے ہیں. آپ کو شرم آنی چاہیے کہ آپ عمران خان جیسے رجت پسند انسان کو سپورٹ کر کے پاکستان کی غریب اور لوور مڈل کلاس عورتوں کا استحصال کر رہے ہیں انڈائریکٹلی, اور آپ کو شرم بھی نہیں آ رہی اور آپ کو عقل بھی نہیں آ رہی. دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان میسوجنسٹ اتنے بڑے ہیں جن کو آپ سپورٹ کرتے ہیں, جن کو آپ ووٹ دیتے ہیں صرف اس لیے کہ جی وہ مشہور ہیں کرکٹ میں, مطلب آپ کی عقل کا اندازہ لگا لیں آپ خود ہی. تو انہوں نے ایک دفعہ عائشہ گل علی ایک خاتون تھی, انہوں نے کہا کہ جی انہوں نے مجھے ہراس کیا, اور ہراس کیا ہے اور انہوں نے ثبوت دکھائے, وہ ٹی وی پہ آئیں, بڑا کچھ کیا. عمران خان کو ہمت نہیں ہوئی کہ اس کے بارے میں ایک لفظ بول دیں. عمران اتنے یہ چلاک اور مکار آدمی ہے کہ انہوں نے اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کی. اور کیا زارا نے اس وقت پوچھا تھا عائشہ گل علیہ سے جا کے کہ اصل واقعہ کیا ہے؟ کیوں نہیں پوچھا آپ نے؟ آپ کو پوچھنا چاہیے تھا نا, تاکہ آپ کو پتہ چلتا کہ اس بات کا بھی رخ آپ کو پتہ لگتا, آپ کو پتہ چلتا کہ میسوجنی کیا ہوتی ہے, اصل میں عورت دشمنی کیا ہوتی ہے, اور عورت کو ایکسپلائٹ کرنا کس طریقے سے کیا ہوتا ہے. انہوں نے تو ہراسمنٹ کا ان کو کہا تھا, ان کے اوپر الزام لگایا تھا, آپ کو معلوم ہی ہے. پھر اس کے بعد ریحام خان نے اتنا کچھ لکھا ہے عمران خان کے بارے میں. کیا زارا نے کبھی ریحام خان سے پوچھا کہ ریحام خان کیا سمجھتی ہیں عمران خان کے بارے میں؟ عمران خان کے بارے میں جو لکھا ہے اس کی تصدیق کی کبھی آپ نے کہ کتنے بڑے میسوجنسٹ وہ ہیں, اور آپ جو ہیں وہ ان کو ووٹ کرتے ہیں اور ان کو سپورٹ کرتے ہیں, اور پڑھے لکھی خواتین کرتی ہیں. آپ کو شرم کریں تھوڑی سی, جو لوگ بھی اس وقت مجھے سن رہے ہیں. تیسرے نمبر پہ یہ جو عمران خان ہے یہ اپنی سگی بیٹی کو, چھوٹی سی سگی بیٹی کو اس وقت چھوڑ کے بھاگ گئے تھے. ان کا کردار یہ ہے, اور گھر میں ان کے چادریں تھیں اور یہ جو حرکتیں کر رہے تھے, لیکن اس حرکتوں سے بھی آگے چلے گئے کہ ایک چھوٹی سی سگی بیٹی کو اپنے چھوڑ کے بھاگ گئے. وہ عدالت میں انصاف مانگ رہی تھی اپنی والدہ کے ساتھ مل کے کہ مجھے حق پدری دے دیں, اور اس کا آسان سا طریقہ تھا, یہ کوئی بیک ڈیٹ پہ بھی کہہ دیتے نا کہ ہم نے شادی کی تھی اور ہماری شادی ہوئی تھی تو یہ بیٹی ہے, تو وہ ختم ہو جاتا معاملہ. لیکن یہ بھاگے وہاں سے, عدالت نے کہا ڈی این اے دیں, ڈی این اے بھی نہیں دیا کیونکہ یہ یاشی کرنا چاہتے تھے لائف میں. تو انہوں نے ان دو مظلوم عورتوں کو دھتکار دیا, اور وہ عورت اسی طرح مر گئی بیچاری. اور اس کی جو بیٹی تھی جب وہ بالکل ان کے پلے پڑنے لگی تو پھر جو بتایا جاتا ہے وہ یہ کہ عمران نے پھر جمائمہ کو کہا کہ آپ اس کو پال سکتی ہیں, تو انہوں نے پالنا شروع کر دیا اور وہ جمائمہ ہی پال رہی ہیں. تو یہ اتنے بے غیرت آدمی ہیں عمران خان جو ہیں. تو یہ زارا جو ہیں یہ اس آدمی کو سپورٹ کرتی ہیں, اس سے میسوجنسٹ آدمی کو جس نے دو عورتوں کو اتنا بڑا دھوکہ دیا, ان کے ساتھ انصاف نہیں کر سکے. اور اب انہوں نے طریقے انصاف بنائی ہوئی ہے, اور لوگوں کو مذہب کا چورن بیچتے ہیں اور ریاست مدینہ کا چورن بیچتے ہیں. تو ان کو شرم نہیں آتی, لیکن ساتھ آپ کو بھی نہیں آتی. آپ کتنے منافق لوگ ہیں سارے کے سارے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. پھر عمران نے ایک عورت ہے, سیاستدان ہے وہ, آپ سوچیں ذرا, آپ ہراسمنٹ آپ دیکھیں کس قسم کی وہ کر رہے ہیں. ایک سیاستدان عورت ہے, وہ ان کو کہتے ہیں کہ وہ تم میرا نام نہ لیا کرو پیار سے کیونکہ تمہارا خامن نہ کہیں ناراض ہو جائے. ہمارے گھرانوں میں نا زارا یہ بات کبھی نہیں ہم کر سکتے, ہم کبھی اس طرح کی بات نہیں کرتے کسی عورت کے بارے میں, کیونکہ اس معاشرے میں پہلی عورت بڑی پریشان ہے, پہلی عورت جو ہے وہ پسی ہوئی ہے. عورتوں کو جب گھر میں اکیلا چھوڑ کے بھی جاتے ہیں نا تو خیال رہتا ہے کہ پتہ نہیں پیچھے کیا ہوگا. اور یہ بہت سے لوگ کرتے ہیں, لوور مڈل کلاس کے غریب لوگ, آپ کو پتہ نہیں ہے نا, آپ تو
बड़े अच्छे अच्छे घरों में रहते हैं, आपको पता नहीं करोड़ों लोग यही सोचते हैं रोज अपने बच्चों के बारे में। उनकी बच्चियां जब स्कूल जाती हैं तो वो यही सोचते हैं कि स्कूल जा रही हैं, पता नहीं रास्ते में पैदल जा रही हैं, कोई मसला ना हो जाए, रोज उनके ज़हन में ये डर रहता है। तो आप लोगों को शर्म नहीं आती कि आप एक ऐसे आदमी को वोट देते हैं, सपोर्ट करते हैं जो औरतों के बारे में इस तरह की गुफ्तगू करता है? मतलब इमरान खान से ज्यादा बेशर्म आदमी, मजहबी मुनाफिक, बल्कि मुनाफिक मजहब फरोश आदमी, झूठे आदमी मैंने आज तक देखे नहीं। मैं उनके क्यों खिलाफ हूँ आपके ख्याल में? अच्छा, अब ये तो मैंने आपको उनकी सिर्फ मिसोजिनी बताई है जो उनके अंदर से फूट फूट के निकलती है, जो आपको नजर नहीं आती, क्योंकि आप या तो बहुत ही बड़ी जाहिल हैं और या आप मुनाफिक भी हैं साथ, जिस तरह इमरान खान है। लेकिन अब मैं आता हूँ असल बात पे। देखें, जहालत के ना दर्जे होते हैं। तो एक जहालत तो ये सीधी सीधी है कि इमरान खान जैसे आदमी को कोई औरत पाकिस्तान में वोट करे। मैंने तो उसके रीजंस आपको बताए हैं। अच्छा, अब इससे अगली जहालत का दर्जा मैं आपको बताने लगा हूँ, जिसपे आप फाइज हैं। ज़ारा, आपकी जो मदर है ना, अस्मा अब्बास साहिबा और बुशरा अंसारी साहिबा, उनको समझाना चाहिए आपको कि ज़िंदगी के बारे में, सियासत के बारे में, मुआशरे के बारे में समझाना चाहिए कि असल इसकी वैल्यूज़ क्या होती हैं और किस तरह मुआशरे आगे जाते हैं, कैसे तरक्की पसंदी होती है, कैसे रोशन ख्याली होती है, ये कौन लोग लेके आते हैं। आप एक ऐसे आदमी को सपोर्ट कर रहे हैं जिसने पहले जो कुछ भी लाइफ में किया, एकदम उसने आगे देखा कि मजहबी क्योंकि मुआशरा है और बाकी हर चीज़ें भूल जाते हैं, सिर्फ मजहब के ऊपर जज्बाती होते हैं। तो इन साहब ने मजहब का चूरन बेचना शुरू कर दिया। एक आदमी जो है वो तस्वीर पकड़ लेता है कैसे मुआशरे में, उसको पता है कि तस्वीर पकड़ने से लोग उसको देखेंगे, उसकी बात सुनेंगे, इतना वो बड़ा फ्रॉडिया है। कभी कहते थे खुदा मुझे बना रहा था, मतलब अजीबो गरीब किस्म की बातें करते थे और नहायत कम तर दर्जे की जो है ना मजहब फरोशी करते थे। और ये मुनाफिक थे, मुनाफिक मजहब फरोश थे, क्योंकि साथ साथ उनकी वो हरकतें भी जारी थी जो उनकी ऑडियोज में, उनकी वीडियोज में मिलती हैं। फिर उसके बाद वो आदमी क्या करता है कि अंगूठियां पहन लेता है और वो कहता है जी अंगूठियां जो है मुझे पता नहीं क्या करेंगी, बचाएंगी या मुझे कुव्वत देंगी। मतलब इस तरह के मुआशरे में जहाँ पहले पीरी मुरीदी है, ज़ईफाना एतकादात हैं और पता नहीं क्या क्या है, साइंस टेक्नोलॉजी से हम बहुत दूर हैं। मैं मैकेनिकल इंजीनियर हूँ, मुझे पता है कि साइंस के हवाले से भी लोगों के क्या ख्यालात हैं। यहाँ पे साइंस के साथ इस कौम की कितनी दूरी है और मंतक के साथ कितनी दूरी है। ऐसे लोगों से मिला करें जिनको कोई थोड़ी सी अकल होती है। इमरान खान जैसे लोगों से अकल नहीं मिलेगी आपको। तो अब एक आदमी ऐसा क्या करता है कि वो एक बुरके वाली खातून से शादी कर लेता है और आप लोग फिर भी उसके वोटर हैं और सपोर्टर हैं। आप शोबिस के लोग हैं। ये आपकी जहालत का दूसरा दर्जा है। आपने करना होता है नाच गाना, आपने बारिश में भी नाचना होता है, आपने लड़कों की बाहों में भी जाना होता है, उन्होंने भी आपकी बाहों में आना होता है, आपने हर वो काम करना होता है जो कि इंडिया वाले कर रहे लोग या वेस्ट में लोग कर रहे हैं। और आप में से ज्यादातर लोग जो हैं जिस तरह के कपड़े पहनते हैं वो आपको अच्छी तरह मालूम है। और आप ये सारा कुछ करना चाहते हैं और आप एक ऐसे आदमी को वोट देते हैं जिसकी बेगम जो है बुरका लेती है। अब आप कहेंगे नहीं जी वो तो उनका पर्सनल मामला है। ऐसा नहीं है, आपको मैं यही अकल आज देने आया हूँ। ये सेकुलर सोसाइटी में होता है जिसमें आप बुरका पहने, आप हिजाब पहने, आप कोई दुपट्टा न लें, कोई चादर न लें, छोटे छोटे कपड़े पहन के फिर रहे हो, कोई आपको ना देख सकता है और ना ही आपको हरास कर सकता है। ये सेकुलर मुआशरों का मामला है। इवन टर्की में भी नहीं कर सकता, क्योंकि टर्की भी ज़हन में रखें कि है तो वो मुस्लिम मेजॉरिटी का मुल्क, लेकिन वो तरक्की याफ्ता भी इसीलिए है क्योंकि वो सेकुलर है। पाकिस्तान नहीं है। पाकिस्तान एक मजहबी रियासत है, आपको पता होना चाहिए इस बात का। इसका नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। अब फर्ज करें बुरके वाली खातून आपकी खातून अव्वल बन जाती हैं तो ये उनका पर्सनल मामला नहीं रहता। आपने कभी बुशरा इमरान से पता करने की कोशिश की है, उनसे पूछने की कोशिश की है कि वो क्या समझती हैं आप लोगों के बारे में? मतलब एक बुरके में खातून है, वो आपको क्या समझती हैं? आप नाच गाना कर रहे हैं, आप एंजॉय कर रहे हैं लाइफ, सब कुछ वो कर रहे हैं जो कि वेस्ट में हो रहा है और जो इंडिया में हो रहा है एक इस्लामी मुल्क के अंदर। और एक आपका जो बन जाता है एक फ्रॉडिया वजीर आजम, उनकी जो बेगम है वो जो बुरका लेती हैं, वो आपके बारे में क्या समझती होंगी? अक्ल से सोचे ना 2 मिनट के लिए। उन्होंने ये कहा था कि पर्दा जो है वो औरत के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उन्होंने ये कहा था। तो या तो आप उनकी तरफ पर्दा कर लें आप, क्योंकि वो इमरान खान की बेगम है, उनकी तरफ बुरका लें। वो इमरान खान की बेगम है भाई, जिनको आप वोट करते हैं सपोर्ट करते हैं। और उनका जो असर है इमरान खान पे, कि इमरान खान कहते थे कि रूहानियत की आखिरी बुलंदी है ना उसके ऊपर ही औरत फाइज है। मैंने इससे ज्यादा बड़ी रूहानियत किसी के अंदर नहीं देखी। तो उनके मशवरों को मानते थे, उनकी बातें मानते थे। बहुत से लोग ये बताते हैं कि उस्मान बुज़दार को जो लगाया गया था पंजाब में, 13 करोड़ का सूबा जो है वो उस्मान बुज़दार के हवाले कर दिया गया था क्योंकि बुशरा इमरान ने ये कहा था। तो आप एक ऐसी औरत के हस्बैंड को सपोर्ट कर रहे हैं जो बुरका लेती है और आपने नाच गाना करना है, कोई अकल करें। ये जहालत का आपका दूसरा दर्जा असल में। बल्कि यहाँ पे आके थोड़ी मुनाफिकत भी हो जाती है कि आप लोग मजहबी मुनाफिक हैं इमरान की तरह, कि एक तरफ आप जो है वो इमरान की मदीना की रियासत को सपोर्ट करते हैं, जाली मदीना की रियासत जिसकी बेगम बुरका लेती हैं और वो तमाम औरतों को हिदायत देना चाहती हैं कि बुरका लें। आपका क्या ख्याल है, आप जब बुशरा बीबी के पास जाएंगे तो आपको क्या कहेंगी? वो आपको कहेंगी बुरका लिया करें। आपको समझ आ रही है मेरी बात? और वो आपकी खातून अव्वल बननी थी जब आपने उनको वोट देना था।
تو कुछ शर्म करें। मैं तो आपको ये कह ही नहीं रहा कि आप बुर्का लें या ना लें, ये तो हर एक का अपना पर्सनल मामला है। मैं आपको बता रहा हूँ कि एक मजहबी मुल्क के अंदर जब एक औरत खातून अव्वल बनती है बुर्के वाली, तो वो आपके बारे में क्या सोचती है, और जब उसकी चीजें ट्रांसलेट होंगी, खासतौर पर अगर वो रूहानियत के आला मेयार पे उसके खामन के मुताबिक, तो फिर वो ट्रांसलेट जब होंगी तो आपका क्या बनेगा? कभी सोचा आपने? तो अगर कोई अक्ल से शर्म से आप पानी पानी हो गए ये बात सुन के, तो शायद मैं सोचूंगा कि मैंने ठीक काम किया और आपको भी अकल आ गई। आप लोग पहले नंबर पे तो इसलिए जाहिल है, मैंने कहा कि इमरान जैसे मिसोजिनिस्ट को आप वोट देते हैं और सपोर्ट करते हैं, जो कि औरतों के खिलाफ जो जो बातें कर चुके हैं और जो औरतों के साथ जो कुछ कर चुके हैं, और फिर वो ढटाई के साथ करते हैं, और फिर अपने घर की औरतें उनकी चादरों में हैं। आज तक इमरान के घर में कोई औरत बता दें उनकी नानके और दाद के दोनों में से भी जो कभी डांस करती नजर आई हो आपको, या गाना गाती नजर आई हो, या एक्टिंग करती नजर आई हो। ये बहुत ही कंजर्वेटिव किस्म की फैमिली है, बड़ी कदामत पसंद किस्म की फैमिली है। आप जैसे लोगों को तो ये मुंह भी नहीं लगाते। मैंने आपको बताया ना कि शोबिस के जो लोग हैं उनको ज्यादातर मरासी और लगा जाता है, तो आप लोगों को तो ये मुंह भी नहीं लगाते। तो आप जैसे लोगों को कोई जरा सा भी ख्याल नहीं आता कि आप ऐसी फैमिलीज को सपोर्ट करते हैं। आप शोबिस में, हालांकि मतलब आप तरक्की पसंद और खुशहाल पाकिस्तान चाहते हैं, और ये लोग एक कदामत पसंद और रुजत पसंद पाकिस्तान चाहते हैं, लेकिन आप उनके साथ खड़े हुए, आप उनको वोट देते हैं और शोबिस के अंदर रह के। लेकिन अब आपको मैं तीसरा दर्जा बताने लगा हूँ आपकी जहालत का। ज़ारा, तीसरा दर्जा ये है कि आपके जो नाना थे ना, वो एक सोशलिस्ट थे, जिस तरह मैं एक सोशलिस्ट हूँ। जवाद अहमद एक सोशलिस्ट पार्टी बना रहे हैं। आपके नाना एक सोशलिस्ट आदमी थे, आपको पता ही होगा, अहमद बशीर साहब। हम उनकी भी बड़ी इज्जत करते हैं और हम समझते हैं कि उन्होंने पाकिस्तान के अंदर गरीब लोग, मेहनत कश लोग और लोअर मिडिल क्लास और इस तरह के वो तमाम लोग जो कि पाकिस्तान में बहुत कम आमदनी जिनकी होती है, जो कि आप नहीं हैं, आप तो बड़े अच्छे हालात में हैं इस वक्त, उनके लिए खड़े थे और वो उन्होंने उसके लिए काफी कुर्बानियां भी दी, सबको मालूम है। लेकिन आपको शर्म नहीं आती कि आप इतने रुज्जत पसंद आदमी को, इमरान को वोट देते हैं और इमरान को सपोर्ट करते हैं, जबकि आपके जो नाना थे वो नहायत जबरदस्त किस्म के तरक्की पसंद और रोशन ख्याल आदमी थे। तो इसलिए आपकी जो ये जो जहालत है, ये इसका तीसरा दर्जा है। अब मैं इसको क्या कहूँगा, पहली जहालत का दर्जा को तो मैंने कहा था ना, ये जहालत है सिर्फ कि आप एक ऐसे आदमी को सपोर्ट करें। दूसरे नंबर पे मैंने आपको कहा था कि ये थोड़ी सी अब मुनाफिकत भी है कि आप एक ऐसे आदमी को सपोर्ट करें शोबिस में रह के। और तीसरी, इसके लिए मैं लफ्ज नहीं निकालना चाहता, मैं इस्तिलाह नहीं निकालना चाहता, लेकिन जितने अदाकाराएं हैं जो पाकिस्तान के अंदर हैं इस वक्त, अगर वो इमरान खान को सपोर्ट करती हैं तो वो दूसरे दर्जे पे फायज हैं और ज़ारा आप तीसरे दर्जे पे हैं। क्योंकि आपके तो नाना भी सोशलिस्ट थे, लेकिन आपने उनसे भी कुछ नहीं सीखा। आपने उनसे कुछ नहीं सीखा कि मजहब फरोशी कितनी बुरी बात है जो इमरान खान इस मुल्क में करते हैं, और जिस तरह वो करते हैं उससे कितना नुकसान होता है इस मुल्क के अंदर, और वो मुनाफिकाना मजहब फरोशी करते हैं। हम ऐसे लोगों को तो फिर भी ठीक समझते हैं जो उनका ख्याल है कि मजहब के ऊपर वो सियासत करें, जैसे जमात इस्लामी है, जमीयत उलमा इस्लाम है, तहरीक लब्बैक है, और भी बहुत सी पार्टीज हैं। तो हम उनसे इख्तलाफ रखते हैं, लेकिन वो जैसे हैं वैसे ही हैं, और उनके साथ डायलॉग भी हो सकता है, डिबेट भी हो सकती है, और फिर डिस्कशन और डायलॉग और डिबेट के साथ हम जब लोगों के अंदर जाएंगे, उनके साथ बात जब करेंगे, वो लोगों तक जाएगी जब वो बात, तो लोग खुद ही फैसला करेंगे कि उनको हमारा नजरिया पसंद है कि उनका, वो सेक्युलर पाकिस्तान चाहते हैं कि मजहबी पाकिस्तान चाहते हैं, तो लोगों ने फैसला करना है। लेकिन इमरान जैसे मुनाफिक मजहब फरोश के साथ आप खड़े हैं, आपको शर्म आनी चाहिए। मैं किसी लिबरल इंसान को कुछ नहीं कहता, लेकिन मैं मुनाफिक को नहीं छोड़ता, क्योंकि मुनाफिक कंफ्यूजन पैदा कर रहा होता है। पाकिस्तान सेक्युलर मुल्क बनेगा या मजहबी मुल्क ही रहेगा, ये भी एक सवाल है जिसके ऊपर लोगों ने आगे डिसाइड करना है आगे जाके। क्योंकि अभी तक तो यही पता है कि कभी भी कोई मजहबी मुल्क जो है, इजराइल समेत, इंडिया समेत, सऊदी अरब समेत, ईरान समेत, पाकिस्तान समेत, कभी भी ऐसे मुल्क जो है वो तरक्की नहीं कर सके या बड़े तरक्की याफ्ता मुल्क नहीं बन सके। ये तो राइटिंग ऑन द वॉल है। तो अब ये तो फैसला करना है लोगों ने। लेकिन आप जैसे लोग जो शोबिज में हैं, जो कि आके जो आपके मुंह में आता है वो आप फजूल किस्म की बातें बोलना शुरू कर देते हैं, तो ज़ारा आप तीसरे दर्जे की जहालत पे ऊपर खड़ी हुई हैं। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपने ये स्टार्ट किया है। आपका क्या ताल्लुक है इस बात से? मैंने जब जहालत कहा कि तमाम औरतें जो है पीटीआई को जो वोट करती हैं वो जाहिल हैं, तो मैंने जिस हवाले से कहा था मैं आज भी उस पर कायम हूँ, और मैंने उसको एक्सप्लेन भी किया है। और जाहिल कहने से मसला क्या है? जाहिल तो एक ऐसा लफ्ज है जिसका मतलब ये है कि जिनको नहीं पता, इग्नोरेंट जिसको अंग्रेजी में कहते हैं। इग्नोरेंट बहुत बड़ा ऐसा लफ्ज तो नहीं है कि उसके लिए आप बिल्कुल पागल हो जाएं क्योंकि आप पीटीआई के सपोर्टर हैं तो आप कहें जी हमें जाहिल कह दिया। जाहिल तो कोई मसला नहीं है। जो भी पॉलिटिकल पार्टी बल्कि बनाता है जिंदगी में, जब भी कोई बनाता है तो वो यही सोच के बनाता है कि लोग उसके ख्याल में जाहिल होते हैं जिनको उसने हिदायत देनी होती है। असल पॉलिटिकल पार्टी जो होती है, असल पॉलिटिकल पार्टी, तो उसने उसको हिदायत देनी होती है। अंबिया अलैहिस्सलाम से लेके, इनकलाबियों से लेके, सियासतदान, मुस्लिहीन जो बड़े अच्छे लोग थे वो सारे हिदायत देने आते थे ना, और क्या करने आते थे। तो इसलिए अगर आपको, मैं समझता हूँ कि जाहिल हैं आप लोग, तो उसकी मैंने वजह भी बताई है। तो मैं तो आपको जाहिल कह के कह रहा हूँ कि आपको हिदायत चाहिए तो आपको हिदायत हम देंगे। लेकिन अब मैं आपको एक बात बताता हूँ ज़ारा, कि आपने जो लफ्ज इस्तेमाल किया ना, मिसोजिनी, आइंदा आप ये लफ्ज ना बोलिएगा, क्योंकि मेरी वजह से आप जैसी औरतें जो हैं वो इस वक्त काम कर रही हैं इस मुल्क के अंदर, जहाँ पे ज्यादातर शोबिस के लोगों को मरासी और
کہا جاتا ہے۔ یہ میرا ظرف ہے کہ میں نے آپ کو یہ انڈسٹری بنا کے دی ہے، میرے جیسے لوگوں نے سوچ سمجھ کے بنا کے دی ہے، باقی لوگوں نے نہیں۔ میرے ساتھ بہت سے ایسے گلوکار تھے اور اداکار تھے جن کی اپنی فیملیز جو ہے کبھی اس طرح کا انہوں نے کام نہیں کیا، صرف وہ پیسے بناتے تھے۔ ادھر زیادہ تر جو لوگ ہیں جو میوزک کرتے ہیں اور جو اداکاری کرتے ہیں بہت سے، ان کی کبھی بھی عورتیں جو ہیں وہ اس کام میں نہیں آتی، کیونکہ ان کو یا تو یہ پسند نہیں ہے، وہ ایک منافقت کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں، یا وہ ڈرتے ہیں۔ تو یہ ایسا معاشرہ ہے۔ تو لیکن میں جو ہوں، میں نے تو آپ لوگوں کے لیے ہمیشہ آواز اٹھائی ہے، اور میں تو مسوجنی سے اتنا دور ہوں جتنا زمین سے آسمان دور ہے۔ میرے تو مسوجنی ہے ہی نہیں۔ اور اگر میں عورتوں کو کہتا ہوں کہ آپ جاہل ہیں جو عمران خان کو ووٹ کرتے ہیں، میں اس کی ریزن بتا رہا ہوں آپ کو۔ میں نے آپ کو جاہل اس لیے کہا ہے، اور اگر آپ ابھی بھی اپنی جہالت دور نہیں کرتے تو آپ جاہل ہی رہیں گے، اور اس ملک کے اندر جو بھی کچھ بھی ہو رہا ہے اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے۔ اور برابری پارٹی کے علاوہ آپ کے پاس کوئی آپشن بھی نہیں ہے، کیونکہ برابری پارٹی ایک ایسے آدمی نے بنائی ہے جو کہ اس ملک کے اندر ترقی پسندی، روشن خیالی چاہتا ہے، اور جو اس ملک کے اندر خوشحالی سب کے لیے چاہتا ہے۔ وہ پاسبل نہیں ہے اگر آپ اس طرح کا رجت پسند معاشرہ بنائیں گے، ریگریسو معاشرہ بنائیں گے۔ تو یہ جو آئندہ آپ نے جو بات کی، اور آپ نے یہ بھی بات کی ہے شاید نہایت جاہلانہ، کہ جی کوئی میرے پہ کوئی سو کیوں نہیں کرتا، آپ سو کر کے دکھائیں نا ذرا مجھے۔ میں آپ سب کو چیلنج کرتا ہوں، جتنی بھی خواتین شوبز میں عمران خان کو سپورٹ کرتی ہیں، وہ بھی تھی، میں نے ڈرامے کے لیے بہت بڑا گانا بنایا تھا، آج تک وہ پاکستانی شادیوں پہ ہر وقت بجتا ہے، مہندی کی یہ رات، تو اس میں وہ تھیں ایک فضا علی۔ انہوں نے میرا انٹرویو کیا، انٹرویو تو خیر انہوں نے میرے بہت کیے ہیں، لیکن ایک جگہ وہ بیٹھی ہوئی تھی تو انہوں نے عجیب سی گفتگو شروع کر دی۔ تو میں نے ان سے کہا کہ آپ تو جو مدینہ کی ریاست جعلی قسم کی عمران خان بنا رہے تھے، تو آپ کا تو ڈانس وانس اور ایکٹنگ ختم ہو جانی تھی۔ تو آگے سے کہتی ہیں اچھا ہے نا، ہمیں بھی کچھ ٹھیک کرے، لاتوں کے بوت باتوں سے نہیں مانتے۔ تو یہ آپ لوگوں کی عقل ہے، یہ آپ لوگوں کا شعور ہے۔ تو آئندہ ذہن رکھیں کہ اس طرح کی کوئی بات نہ کریں میرے ساتھ یا میرے بارے میں۔ میں آپ لوگوں کے بارے میں بات نہیں کرتا۔ آپ زیادہ تر جو شوبز میں لوگ ہیں میں ان کو جاہل سمجھتا ہوں، مذہبی منافق سمجھتا ہوں، اور بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کو میں بہت ہی غلط لوگ بھی سمجھتا ہوں، کیونکہ میں نے اس فیلڈ کے اندر رہ کے دیکھا ہے۔ اس فیلڈ کے اندر نہیں بلکہ تمام فیلڈز کے اندر غلاظتیں، خباثتیں، کثافتیں ہیں، وہ میں نے سب دیکھی ہیں، جھوٹ کی، منافقت کی، فراڈ کی، ایک دوسرے کے ساتھ ڈرامے بازی کرنے کی، وہ میں نے سب دیکھی ہیں۔ تو اس لیے مجھے آپ یہ نہ بتائیں، میں اس کا بہت بڑا پلیئر ہوں۔ میں 26 سال سے میرا کریئر رہا ہے شوبز میں، اور ٹاپ موسٹ ٹیئر کا میں سنگر ہوں، صف اول کا گلوکار ہوں پاکستان کا۔ میں نے اس ملک کے اندر جتنے ہٹس دیے ہیں شاید ہی کسی اور نے دیے ہوں، اور اس کے علاوہ پھر میں نے اردو میں، پنجابی میں جتنے بھی اصناف ہیں، جتنے جانراز ہیں، سب کے اندر کام کیا ہے۔ اور لوگوں کو پتہ ہے، چاہے وہ پاکستانی گانے ہوں پاکستان کے لیے، چاہے وہ لو سانگز ہوں محبت کے لیے، چاہے وہ بھنگڑے ہوں لوگوں کو نچانے کے لیے، انجوائے کروانے کے لیے، اس کے علاوہ کوئی اسپرچل سانگز ہوں جو لوگوں کے ساتھ خدا کا جو تعلق ہے وہ جوڑتے ہیں، چاہے وہ ہوں۔ تو میں نے یہ سارا کچھ کیا ہے۔ ان گانوں کی جو ریچ ہے وہ پورے پاکستان کے اندر ہے، چاہے وہ چھوٹے علاقے ہوں، بڑے علاقے ہوں، کوئی بھی علاقے ہوں، مطلب چھوٹے شہر، قصبے، گاؤں، ہر بڑے شہر کے اندر غریب امیر علاقہ، پھر عورت مرد، بچہ بوڑھا جوان، سب کو میرے گانے آتے ہیں۔ اور آج بھی یہ جو بسنت ابھی گزری ہے اس میں میرا گانا نمبر 1 پہ رہا ہے 5 دن، بسنت کے 3 دن اور اس کے بعد 2 دن اور یہ سارے پلیٹ فارمز پہ رہا ہے، اور یہ نمبر 1 پہ رہا ہے، ساری چھتوں میں یہی بجتا رہا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ میرے گانے لوگوں کے اندر موجود ہیں۔ اس کے علاوہ میں نے فلم پروڈیوس کی ہے، میں نے انڈیا پاکستان کے ایک کولیبریٹو سنیما کے اندر میرا کنٹریبیوشن ہے، میں نے ڈراماز کے لیے گایا ہے، میں نے بہت کچھ کیا ہے اس ملک کے اندر۔ میرے ساتھ اس طرح کی گفتگو آئندہ بالکل نہ کیجیے گا، نہیں تو میں اس کو اور کھول کے بیان کروں گا۔ پھر آپ لوگوں کی جو شوبز کے لوگ جو ہیں ان کی جو اس طرح کی حرکتیں ہیں تمام، وہ میں پھر کھول کے بیان کروں گا، وہ اچھا نہیں ہوگا آپ سب کے لیے۔ جو آپ لوگوں میں سے میرے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے وہ نہ کھڑے ہوں، کیونکہ ویسے بھی آپ لوگ تو ایک ببل میں رہتے ہیں نا، آپ انجوائے کر رہے ہیں، بس جو دل میں آ رہا ہے وہ کر رہے ہیں۔ میں جن لوگوں کے لیے کھڑا ہوں زیادہ، میں آپ لوگوں کے لیے بھی کھڑا ہوں، لیکن میں جن کے لیے زیادہ کھڑا ہوں وہ لوگ تو بیچارے جو ہیں وہ آپ کے لائٹ والے لوگ ہیں، آپ جب سیٹس پہ جاتے ہیں تو آپ کے سیٹ بنانے والے لوگ ہیں، وہ لوگ ہیں جو آپ کے کیمرے پہ ہوتے ہیں، وہ لوگ ہیں جو چینلز پہ جن کو کئی دفعہ تنخواہیں بھی نہیں ملتی، وہ لوگ ہیں جو آپ کو ڈرائیو کر کے لے کے آتے ہیں اور لے کے جاتے ہیں، وہ لوگ ہیں جو آپ کا اے سی لگاتے ہیں جہاں پہ آپ اے سی والے کمروں میں ڈرامہ کی ایکٹنگ کرتے ہیں۔ تو ان لوگوں کے ساتھ میرا ڈائریکٹ تعلق ہونا ہے۔ میں سوشلسٹ پارٹی بنا رہا ہوں، آپ لوگوں میں سے تو ویسے بھی کسی میں اتنی ہمت نہیں ہونی کہ وہ اس پارٹی میں آئے، اگر وہ آئے گا تو ہم اس کو ویلکم کہیں گے، لیکن ہم تو ان لوگوں کے لیے کھڑے ہیں، اور وہ کروڑوں کی تعداد میں ہیں، وہ 20 کروڑ سے زیادہ لوگ ہیں جن میں آپ نہیں آتے، آپ پریویلیج لوگ ہیں۔ آپ لوگوں کو نا بڑا پیسے، کھانا، اچھے کپڑے، اچھے گھر، آپ کو ان چیزوں کی آتے ہیں، تو آپ کو یہ نہیں پتا کہ پاکستان رہتا کیسے ہے، پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، اور اس میں سارے ہی شامل ہیں، ساری رولنگ کلاس، اور اس رولنگ کلاس میں جتنے بھی لوگ ہیں سب اس کے ذمہ دار ہیں، لیکن سب سے بڑا ذمہ دار جو کچھ عرصے میں ہوئے ہیں وہ عمران خان ہے، کیونکہ ان کی بھی 14 جدادیں ہیں، وہ بھی پوری انجوائمنٹ کرتے ہیں لائف میں، لیکن انہوں نے ساتھ فراڈ بھی کیا ہے اس قوم کے ساتھ، اس لیے میرا ان کے ساتھ زیادہ ایشو ہے۔ تو بہرحال میں مسوجنی کے لفظ
पे आपको अदालत लेके जा सकता हूँ, लेकिन मैं नहीं लेके जा रहा, क्योंकि मैं आपकी वालदा और आपकी खाला उनकी इज्जत करता हूँ। उन्होंने इस शोबिस को अपना खून पसीना दिया है, बड़ी एनर्जी दी है, और जो कुछ उन्होंने किया है मैं उसको बड़ा सराहता हूँ। और उसके अलावा मैं आपके नाना जो हैं अहमद बशीर साहब, उनका बहुत इज्जत करने वाला आदमी हूँ, क्योंकि वो सोशलिस्ट थे, वो मेरे कबीले से थे, वो मेरे नजरिए से थे। बल्कि एक और खातून भी है मीशा शफी, उनके भी जो नाना थे, वो जो उनकी मदर है मीशा शफी की, सबा परवेज साहब, उनके जो वालिद साहब थे उनका नाम था हमीद अख्तर साहब, और वो भी सोशलिस्ट थे अपने ज़माने के, तो उनकी भी मैं बड़ी इज्जत करता हूँ। वैसे तमाम लोग जो इस तरह के थे मैं उनकी इज्जत करता हूँ, तरक्की पसंद लोग थे, रोशन ख्याल लोग थे। और साथ साथ एक और आदमी है, मैं उसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करना चाहता, वो एक और बड़ी पाकिस्तान की बड़ी अदाकारा है, उनका नाम है इकरा अजीज़। तो वो जो खातून है उनके भी एक हस्बैंड है, वो भी एक्टिंग करते हैं, यासिर नाम है उनका। तो उनको भी मैं ये बताना चाहता हूँ कि आप भी पूरा ब्लॉग सुन लें, आप लोग ख्याल करें, कोई आप लोग शोबिज़ में हैं, या तो सियासत पे तबसरे ना करें, सियासत में आना है तो आएँ, सियासत पे तबसरे ना करें, और ऐसे तबसरे ना करें जो कि आपकी अक्ल और शऊर से ऊपर हों, क्योंकि उसके लिए बड़ा कुछ सीखना पड़ता है। मैंने बाकायदा ये इल्म अपने प्रोफेसर वालदैन से ये लिया है, मैंने पॉलिटिकल साइंस पढ़ाते थे दोनों मेरे वालदैन, तो मैं उनसे ये इल्म लेके यहाँ पे आया हूँ। तो आप ये ना समझें कि मैं ऐसे ही आ गया हूँ, बल्कि मैं तो मौसीकी में बड़ी मुश्किल से रहा हूँ। मुझे गाने का तो बहुत शौक था, लेकिन जिस तरह का माहौल था कि एक ऐसे मुल्क के अंदर गाना जहाँ पे आधे लोग बैठे हुए आपको तालियां तो बजा रहे हैं, लेकिन बाद में आपको मरासी और कहेंगे जाके, क्योंकि उनका ख्याल ये है कि जो गाना है और जो अदाकारी है और इस तरह के जितने भी मॉडलिंग और डांस और जितने भी साथ इनके फनून है, ये असल में खिलाफ मजहब है। तो अगर ऐसे मुल्क के अंदर आप कितनी देर मेरे जैसा बंदा आपको लगता है इंजॉय कर सकता है? मैंने तो बड़ी मुश्किल से ही काम किया है ताकि मैं इतना पैसा कमा लूं कि मैं एक सियासी पार्टी बना सकूं। तो बड़ी मुश्किल से मैं मिडिल क्लास का होते हुए भी मैंने इतना पैसा बना के अब मेरा घर चल सकता है, तो पार्टी पे थोड़े पैसे लगा सकता हूँ। तो मैंने भी बिल्कुल छोड़ दिया है, अब तो मेरा शोबिज़ से कोई ताल्लुक नहीं है। मैं तो कॉन्सर्ट, मुझे 1 करोड़ रुपया भी को दे तो मैं कॉन्सर्ट नहीं करता, या आप लोगों को शायद मालूम नहीं है। इसी तरह मैंने जब मैं गा रहा था तो मैंने 26 साल में कभी शादी का शो नहीं किया, कभी किसी की शादी पे जाके नहीं गाया, कभी किसी के और भी इस तरह के जो होते हैं तमाम आपके सिंगर्स गाते हैं, मैं नहीं गाता था। इसीलिए ताकि मैं सियासत जब करूं तो ये तमाम लोग जो बड़े बड़े इस मुल्क के हैं ये ना कह सकेंगे जी हमारे लिए हमारे घर में आए थे और आके उन्होंने हमारे बच्चों के लिए गाने गाए थे। तो बहुत कुछ कुर्बान करना पड़ता है, आपको मालूम नहीं है। तो आप मेरे जैसे आदमी के लिए जब बात करते हैं तो ख्याल से किया करें, आप लोगों को पता कुछ होता नहीं है, जो मुंह में आता आप बोल देते हैं। तो मैं आपको यही कहूंगा कि आइंदा अगर आप में से किसी ने ऐसी कोई सख्त बात की जिस तरह की ये ज़ारा ने की है या जिस तरह की मस्खरापन वो यासिर ने किया है, तो मैं इसका जवाब दूंगा बहुत भरपूर किस्म का। और मैं फिर कह रहा हूँ कि मैं अपनी जगह पे कायम हूँ कि पीटीआई को जितनी भी खवातीन पाकिस्तान में वोट देती हैं इमरान खान की पीटीआई को, वो जाहिल हैं, क्योंकि इमरान खान मिसोजिनिस्ट हैं। वो औरत के खिलाफ उन्होंने जो कुछ किया है औरतों के खिलाफ वो सबके सामने है, उसके बावजूद आप उसको वोट दे रही हैं, तो इसका मतलब है कि आप अव्वल दर्जे की जाहिल हैं। और उनकी बुरका पोश खातून जो है, उनकी जो बेगम साहबा है, बुरका उनका उसकी अलग इज्जत है, वो अपनी जगह पे है, लेकिन उनके होते हुए शोबिज की जितनी खवातीन हैं वो दूसरे दर्जे पे जाहिल हैं। जो इमरान खान को वोट देती हैं वो डबल जाहिल हैं। और ऐसी खवातीन जिनके घरों में तरक्की पसंद और रोशन ख्याल माहौल रहा है, या जो सोशलिस्ट नाना दादा की औलाद हैं, या वो लोग जो बहुत ही लिबरेटेड कल्चरली लिबरेटेड लोगों की औलादें हैं जिनके नाना दादा थे, और जो के प्रोग्रेसिव लोग थे, तरक्की पसंद लोग थे, ऐसे तमाम लोगों की जो अगर औलादें हैं, मतलब उनकी तीसरी पीढ़ी है, तो वो ट्रिपल जाहिल हैं, वो तीसरे दर्जे पे जाहिल हैं। तो इसी के साथ मैं आप तमाम लोगों को दुआ देता हूँ कि आपको हिदायत मिले और आप लोग इस मुल्क के अंदर एक्चुअली तबकाती सियासत को समझने की कोशिश करें। इस मुल्क के अंदर सिर्फ और सिर्फ उस वक्त हर चीज ठीक हो सकती है जब आम लोगों को तबकाती सियासत के हवाले से उनको मुनज़्ज़म किया जाए और इस रूलिंग क्लास इलीट जो है उसके खिलाफ किया जाए मुत्तहिद, ताकि वो इस मुल्क का निज़ाम संभाल सकें और अपनी जो नस्लें उनकी तबाह हो गई हैं, बर्बाद हो गई हैं इस मुल्क के अंदर, अपनी कम से कम आइंदा आने वाली नस्लों के लिए वो ये गारंटी ले सकें, इंश्योर कर सकें और वो यकीनी बनाएं कि वो आने वाली नस्लें उनकी तरक्की करेंगी और खुशहाल होंगी।